अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल इस्लामिक टेक और बेल आइकन दबाएं जिससे आपको हमारे नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दाबतुल अर्ज यानी जमीन का जानवर। कुरान में क़यामत की निशानियों में से एक निशानी के तौर पर इसका जिक्र मौजूद है। कुरान करीम की सूरह नमल की आयत नंबर 82 का मफहूम है कि जब उनके ऊपर अजाब का वादा साबित हो जाएगा, हम जमीन से उनके लिए एक जानवर निकालेंगे जो उनसे बातें करता होगा कि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं करते। जिस जानवर का यहाँ जिक्र हुआ है, ये लोगों के बिल्कुल बिगड़ जाने और दीन हक को छोड़ बैठने पर आखिरी जमाने पर नाजिल होगा। हदीसों और कुरानी आयात को सामने रखा जाए तो ये क़यामत से पहले की आखिर तरीन निशानियों में से एक निशानी के तौर पर माना जाता है। दाबातुल के मायनी आहिस्ता चलने और रेंगने के हैं। ये लफ्ज हैवानात और ज्यादातर हशरातुल अर्ज के मुतलिक इस्तेमाल हुआ है। ये लफ्ज गो अर्फ आम में खासकर घोड़े पर बोला जाता है, मगर लुगत हर हैवान यानी जी हयात चीज के मुतलिक इस्तेमाल होता है। कुरान करीम में एक और जगह इस बारे में जो फरमाया गया है, और खुदा ने हर चलते फिरते जानवर को पानी से पैदा किया है। क़यामत की एक निशानी के बारे में दावतुल अर्ज का पैदा होना क़यामत की आखिर तरीन इलामत है। इस अजीब तरीन हैवान का नाम हदीस शरीफ में जसासा आया है। इसके कदो कामत, मुकाम, खरूज वगैरह के मुतल्लिक बड़ी तफसीलात रवायात में मज़कूर है। दावतुल अर्ज कहाँ है और कब निकलेगा, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, क़यामत की 10 निशानियों के बारे में बताया गया है। मुस्नद अहमद में हनफिया से रवायत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक तुम उससे पहले 10 निशानियां ना देख लो, जिसमें सबसे पहले ये है कि सूरज का मगरिब से तल होना, दूसरा दिखान, तीसरा दाबा और चौथा खरूज या जुजूज मजूज का निकलना। उसके बाद नज़ुल ईसा अलैहिस्सलाम, दज्जाल और इसी तरह 3 खफूफ, एक मगरिब से, दूसरा मशरिक से और तीसरा जजीरे अरब से होगा। 10 एक आग जो अरकद से निकलेगा और सब लोगों को हंका कर मैदान हशर की तरफ ले जाएगा। जिस मुकाम पर लोग रात गुजारने के लिए ठहरेंगे, ये आग भी ठहर जाएगी, फिर उनको ले चलेगी। इस हदीस से कुर्बे क़यामत में जमीन से एक ऐसे जानवर का निकलना साबित हुआ जो लोगों से बातें करेगा। और लफ्ज दाबे की तनवीन में इस जानवर के अजीबुल खलकत होने की तरफ भी इशारा किया गया है, और ये भी कहा गया है कि ये जानवर आम जानवरों की तरह नहीं होगा। इसको आम जानवरों की तरह पैदा नहीं किया जाएगा, बल्कि अचानक ये जमीन से निकलेगा। और ये बात भी इसी हदीस से समझ लेनी चाहिए कि दावतुल अर्ज का खरूज बिल्कुल आखिरी इलामात में से होगा। मजीद तफसीलात आप तक पहुंचाने से पहले यहाँ पर आपको एक यादहानी करवाना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। तो दोस्तों, दावतुल अर्ज का खरूज बिल्कुल आखिरी इलामात में होगा, जिसके बाद बहुत जल्द क़यामत आ जाएगी। इब्न कसीर ने बहवाले अबू दाऊद तिलासी तलहा बिन उमर से एक तवील हदीस में रवायत किया है कि ये दावतुल अर्ज मक्का मुकरमा में कोहे सफा से निकलेगा और अपने सर से मिट्टी झाड़ता हुआ मस्जिद हराम में हजरे अस्वद और मुकाम इब्राहिम के दरमियान पहुंच जाएगा। लोग इसको देखकर भागने लगेंगे, एक जमात रह जाएगी। ये दावा उनके चेहरों को सितारों की तरह रोशन कर देगा। उसके बाद वो जमीन की तरफ निकलेगा, हर काफिर के चेहरे पर कुफर का निशान लगा देगा, कोई भी उसकी पकड़ से भाग ना सकेगा और ये हर मोमिन और काफिर को पहचानेगा। इब्ने कसीर और मुस्लिम बिन हिजाज ने अब्दुल्ला इब्ने उमर से रवायत किया है कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस सुनी थी जिसको मैं कभी भूलता नहीं। वो ये कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत की आखिरी इलामात में सबसे पहले आफ्ताब का तलू मगरिब की तरफ से होगा और आफ्ताब बुलंद होने के बाद दावतुल अर्ज निकलेगा। इन दोनों इलामतों में से जो भी पहले हो जाएगी उसके फौरन बाद क़यामत आ जाएगी। इब्ने कसीर शेख जलालुद्दीन मुहल्ली ने फरमाया कि खरूजे दाबा के वक्त अमर बिल मारूफ और नहीं अनकर मनकर के अहकाम मुनक़ता हो जाएंगे और उसके बाद कोई काफिर इस्लाम कबूल ना करेगा। ये मजमून बहुत सी हदीसों आसार से मुस्तबित हो गया है और इब्ने कसीर वगैरह ने इस जगह दावतुल अर्ज की हियत और कैफियत और हालात के मुतल्लिक मुख्तलिफ रवायात नकल की हैं।
جن میں سے اکثر قابل اعتماد نہیں، اس لیے جتنی بات قرآن کی آیات اور احادیث صحیفہ سے ثابت ہے، یہ عجیب الخلقت جانور ہوگا۔ بغیر توادل نواسل یہ زمین سے نکلے گا، اس کا خروج مکہ مکرمہ میں ہوگا، پھر ساری دنیا میں پھرے گا، یہ کافر اور مومن کو پہچانے گا اور ان سے کلام کرے گا۔ بس اتنی بات پر عقیدہ رکھا جائے، زائد کیفیات اور حالات کی تحقیق و تفتیش نہ ضروری ہے نہ اس سے کچھ فائدہ ہے۔ رہا یہ معاملہ کہ دعوت الارض لوگوں سے کلام کرے گا، اس کا کیا مطلب ہے؟ بعض حضرات نے فرمایا کہ اس کا کلام یہی ہوگا جو قرآن میں مذکور ہے۔ اس کے بارے میں مختلف روایات پائی جاتی ہیں کہ یہ کلام وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں کو سنائے گا۔ بہت سے لوگ آج سے پہلے ہماری آیتوں پر یقین نہیں رکھتے تھے، اور مطلب یہ ہوگا کہ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ان سب کو یقین ہو جائے گا، مگر اس وقت کا یقین شرعاً معتبر نہ ہوگا۔ اور ابن عباس، حسن بصرہ، تقادہ سے منقول ہے کہ ایک روایت علی کرم اللہ وجہ سے بھی ہے کہ یہ دعوت لوگوں سے خطاب اور کلام کرے گا جس طرح عام کلام ہوتا ہے۔ ابن کثیر میں اس کو روایت کیا گیا ہے۔ دوستو، یہاں پر ہم آپ سے ایک سوال کرنا چاہتے ہیں کہ کیا آپ نے اس جانور کے بارے میں پہلے سن رکھا تھا یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی رائے ہم تک ضرور پہنچائے گا۔ یہ قیامت کی آخری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ یہ اس زمانے کے بارے میں ہے جب کافر لوگ اسلام قبول نہ کر سکیں گے۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ہم تک دین اسلام پہنچایا اور ہمیں بتا دیا اس دنیا کی حقیقت کے بارے میں۔ یہ دنیا ایک نہ ایک دن فانی ہو جائے گی، اس کا خاتمہ ہوگا اور پھر قیامت کا دن آئے گا۔ قیامت کب آئے گی اس کے بارے میں کسی کو معلوم نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قیامت کی نشانیوں کے بارے میں ضرور آگاہ کیا ہے۔ ہمیں ان نشانیوں کو مد نظر رکھنا ہے۔ قیامت کی کچھ نشانیاں بہت بڑی نشانیاں ہیں، جس میں سے یہ ایک جانور بھی ہے جس کا آنا، جسے زمین کا جانور کہا جاتا ہے، اور یہ زمین سے نکلے گا۔ اسی طرح سورج جو ہے وہ مغرب سے نکلے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سورج ہمیشہ مشرق سے نکلتا ہے اور مغرب میں غروب ہوتا ہے، لیکن قیامت کے روز ایسا نہیں ہوگا۔ قیامت کی اور بھی بہت سی نشانیاں بتائی گئی ہیں جو ہمیں آج پورا ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، جسے دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ قیامت کا قریبی ترین دور ہے۔ جیسے کہ کہا گیا تھا کہ عرب میں عمارتیں آسمان سے باتیں کریں گی، تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ صحرا میں عمارتیں لمبی لمبی ہو چکی ہیں اور وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ اسی طرح صحرا میں سبزی ہمیں دکھائی دے رہی ہے، وہاں پر پانی کے چشمے پھوٹ رہے ہیں۔ یہ تمام نشانیاں جب ہم پر واضح ہوتی ہیں تو ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ وہی علامات ہیں جو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم تک پہنچائی تھی۔ تو دوستو، اسی طرح یہاں پر آپ کو یہ بھی بتائیں کہ قیامت بہت ہی قریب آتی جا رہی ہے۔ قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ فحاشیزم بہت زیادہ ہو جائے گی، اور آج ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو ہمیں بے حیائی بہت زیادہ دکھا دیتی ہے۔ یہ زمانہ قیامت کے قریب ترین زمانوں میں سے ایک ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے، اس کے رسول کی بتائی گئی تعلیمات پر عمل کرنا ہے۔ جب ہم ایسا کریں گے تو ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے اللہ اور اس کا رسول ہم سے راضی ہو جائے گا، ہم ان کی قربت حاصل کرتے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرنے لگیں گے۔ جب اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرنے لگیں گے تو اپنی نعمتوں کے، اپنی رحمت کے دروازے ہم پر کھول دیں گے، ہماری دنیا اور آخرت دونوں ہی کامیاب ہو جائیں گی۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کے ساتھ بہت ہی انٹرسٹنگ انفارمیشن شیئر کی جس کے بارے میں آپ کو معلوم بھی نہیں تھا۔ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہا کریں کہ اللہ تعالیٰ جب بھی ہم اس دنیا سے رخصت ہوں، ایمان کی حالت میں رخصت ہوں، ہمیں اس دنیا سے رخصت ایک نہ ایک دن ہر حال میں ہونا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کا نام لے کر رخصت ہوں تو یہ ہمارے لیے خوش بختی ہوگی اور